अस्सलाम वालेकुम। राना सनाउल्लाह की तारीखी चित्रोल, सानिया मुरीद के का जिम्मेदार कौन, लोगों पर गोलियां किसने चलाई, सुवेल अफरीदी खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला हैं, उसकी मुलाकात में रुकावट कौन है? राना साहब क्या आपने धांधली से हुकूमत नहीं बनाई? अहमद मीर के सख्त और कड़वे सवालात, राना सनाउल्लाह लाजवाब। आइए नाजरीन, पहले ये वीडियो देखते हैं फिर इस पर बात करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। राना सनाउल्लाह साहब, फिर कल को आप पीटीआई पर भी पाबंदी लगा देंगे? नहीं, पीटीआई जो है वो अपनी सियासत करे, अपनी पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ को जो है वो जारी रखे। और हम तो ये कहते हैं कि पीटीआई जो है वो सियासत करे, वो जमहूरी रवैया अपनाए। ये बाइकाट, असम्बली का बाइकाट, स्टैंडिंग कमेटियों का बाइकाट, अब अदालतों का बाइकाट, तो ये बाइकाट से जो है वो मामला कैसे जो है वो आगे चलेंगे? अगर वो ये समझते हैं कि मुल्क का सिस्टम जो है उसमें ख़राबियाँ हैं, ये उसमें कोई बेहतरी की ज़रूरत है, तो वो बेहतरी किसने करनी है? पार्लियामेंट ने करनी है। वो पार्लियामेंट का ख़ुद वो हिस्सा है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान और रिकॉर्ड है कि जी आएँ, इस्तेहकाम मिसाक इस्तेहकाम पाकिस्तान करें। ये बैठे वहाँ पे, वो सबसे पहले बात ही ये करें कि जी जुडिशरी जो है उसमें जो है वो ये ख़राबियाँ हैं, उसमें हमें ये जो है वो अमेंडमेंट करनी चाहिए, जुडिशरी को की इंडिपेंडेंस को जो है वो स्ट्रेंथन करना चाहिए, इलेक्शन कमीशन के मामलात को जो है वो बेहतर करना चाहिए। तो मामला ये है कि जब तक ये टेबल पे पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ जो है वो नहीं बैठेंगे, उस वक्त तक ये सिस्टम में किस तरह से जो है वो तब्दीली लेके आएंगे? बल्कि अब भी ये वही कहते हैं कि जी हमने जो है वो इस्टेब्लिशमेंट से ही बात करनी, हमने सियासतदानों से, सियासी जमातों से बैठ के बात नहीं करनी। तो उस वक्त जब ये खुद थे, वो सऊदी ये कहते थे कि इस्टेब्लिशमेंट हमारे साथ है, हम एक पेज में, हमने सियासी जमातों से बात नहीं करनी। आजकल आप भी कहते हैं ना कि इस्टेब्लिशमेंट हमारे साथ है, नहीं तो इसके बावजूद हम इनसे बैठने को तैयार हैं, इनसे बात करने को तैयार हैं, इनसे मिसाक के इस्तेहकाम पाकिस्तान करने को तैयार। जी राना साहब, इसमें दलील में वजन नहीं है कि जब अदालतों के फैसलों पे अमल दरामद ही नहीं हो रहा तो फिर क्या रास्ता रह गया इनके पास? नहीं, देखें, अदालतों के फैसलों के ऊपर अमल दरामद ना होने की बात तो पॉलिटिकल केसेस की हद तक है ना, या इनकी जो मुलाकात का मामला चल रहा है। हालांकि अगर इनको अब मैं ये लफ्ज़ कैसे कहूँ कि कोई समझ से काम लेते, तो इनको ये मुलाकात के चक्कर में अपने आप को जो है वो उलझाने की ज़रूरत ही क्या थी। लेकिन चले, ये उन्होंने इस तरह से मुनासिब समझा तो उन्होंने अपने आप को मुलाकात के चक्कर में उलझाया हुआ है। इसके अलावा आप मुझे बताएं कि बाकी कौन सा जो है वो अदालतों का मामला है जिसके ऊपर इनको गिला है? क्या केपीके में लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल जो है वो बाकी मुल्क से मुख्तलिफ है? जिन चीज़ों का उमैर साहब गिला फरमा रहे हैं, क्या केपीके में इन्होंने बिल्कुल पिछले 10 साल हुकूमत करते हुए ये चीज़ें सारी जो हैं वो बेहतर कर दी हैं जो बाकी जगहों पे लोग जब नहीं कर सके? मैं दावे से कहता हूँ कि आज भी केपीके से लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल जो है वो पंजाब में बेहतर है। ये नहीं मैं कहता कि आइडियल है, लेकिन दैट इज़ मोर बेटर दैन केपीके। तो ये चीज़ें जो हैं, ये तो पॉलिटिकल, अगर जो अपना आपका झगड़ा है उसको आप जब तक टेबल पे नहीं बैठेंगे उसका रेजोल्यूशन उसका नहीं हो, मामला को उलझाते हैं। अब आप देखें, इन्होंने इनसे एक और उलझन का ये शिकार होने जा रहे हैं। अब उन्होंने मुलाकात को मुकर्रर किया जी, मैंने कैबिनेट उनके मशवरे से बनानी है, ऑन रिकॉर्ड हैं वो। अब उनसे मशवरा करके आएंगे, कैबिनेट बना देंगे, वो कैबिनेट जो है वो चैलेंज हो जाएगी। अच्छा। उनके मशवरे पे बनाई हुई कैबिनेट जो है वो इलीगल होगी। ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला है। आपके इल्म में होगा कि सुप्रीम कोर्ट ने जब मियां नवाज शरीफ को नाअहल किया था तो उन्होंने बाकायदा उस फैसले को पढ़े, उसमें ये लिखा हुआ है कि जब एक आदमी कन्विक्ट हो जाए उसके बाद ना वो सियासी जमात का सरबराह रह सकता है, ना वो सियासी जमात के किसी मशवरे में शामिल हो सकता है, और अगर वो शामिल है तो वो फैसला कलअदम होगा, क्योंकि मियां नवाज शरीफ के मशवरे से जो है ये सेनेट में टिकट दिए गए हैं। इसलिए सेनेटर्स को, आपको पता है कि उनके जो अपना निशान थे वो वापस हो गए और वो फिर आज़ाद के तौर पर उन्होंने इलेक्शन। राना साहब, मैं इस वक्त बैठा हुआ हूँ मेज़बान के तौर पे, लेकिन आपने सुप्रीम कोर्ट के जिस फैसले का हवाला दिया है, मैं कहता हूँ जी ये फैसला जो है ये गलत था। आपको इस फैसले का हवाला नहीं देना चाहिए, क्योंकि उस वक्त जो जज साहिबान थे उनका एक बायस था, और उन जज साहिबान के एक गलत फैसले का हवाला दे के आप
تحریک انصاف کے خلاف اس غلط فیصلے کو استعمال کرنا چاہتے ہیں. میں اس فیصلے سے اختلاف کر سکتا ہوں, میں اسے غلط کہہ سکتا ہوں, آپ اختلاف کر سکتے ہیں, آپ غلط کہہ سکتے ہیں, لیکن سپریم کورٹ کا فیصلہ تو نافذ ہے. ملاقات میں وہ عمران خان سے کابینہ کے وزراء کے نام لے, وہ جا کے وزیر بنائے گا, وہ حلف لیں گے, جیسے ہی وہ حلف لیں گے آپ انہیں کالعدم قرار پائیں گے. وہ قرار پائیں گے. جی دیکھیں 4 سینیٹرز کو ٹکٹ جاری ہوئے تھے اور ٹکٹ جمع ہونے کی ڈیٹ گزر چکی تھی. انہوں نے کہا کہ وہ فیصلہ کالعدم ہے, اور اس کالعدم ہونے کی وجہ سے وہ سینیٹر جو ہے وہ آزاد الیکٹ ہوئے تھے. یہ فیصلہ آپ کے علم میں ہے, کوئی پرانی بات تو نہیں ہے. نہیں, مجھے یاد ہے, اور مجھے یہ بھی پتا ہے کہ وہ فیصلہ سنانے والے جو جج صاحبان ہیں ان کو کہاں سے ان کو انسٹیگیٹ کیا جا رہا تھا, گائیڈنس مل رہی تھی. ایک صاحب ان میں سے جو ہے وہ آج کل ان کے حالات اچھے نہیں ہیں, میں نام نہیں لینا چاہتا, لیکن تو یہ جو آپ باتیں بتا رہے ہیں نا, اگر صرف وہ سارے فیڈرل گورنمنٹ کا اختیار ہے کہ وہ ایک جوڈیشل کمیشن بنا سکتے ہیں, وہ جوڈیشل کمیشن فیصلہ کر دے گا. جو باتیں آپ ساری بتا رہے ہیں وہ صحیح ہیں غلط ہیں, جوڈیشل کمیشن میں سارے فیکٹس آ جائیں گے, یہ فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ بھی آ جائے گی. تو جوڈیشل کمیشن تو فیڈرل گورنمنٹ نے بنانا ہے, تو وہ کیوں نہیں بناتی؟ جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ اس میں بنایا جا سکتا ہے, لیکن جب تک وہ 2 بھائی جو ہیں وہ انویسٹیگیٹ نہیں ہوتے, اور پولیس کی وہ پارٹی جس نے فائرنگ کی اور بعد میں اون کیا کہ جو ہے وہ مسٹیکن آئیڈینٹی کی وجہ سے فائر ہوا ہے, اگر وہ چیز جب تک وہ سامنے یا انڈر انویسٹیگیشن نہیں آتے تو کوئی پتہ نہیں چلے گا. اور وہاں پہ کچھ اور بھی حالات ایسے تھے, وہ جو دونوں بھائی ہیں ان کا وہاں پہ معاملات ان کے ٹھیک نہیں ہیں. اچھا, ہاں, تو کیونکہ آپ وزیر داخلہ تھے اس وقت, تو آپ کے پاس بھی کافی انفارمیشن. جی وہ انفارمیشن تھی, اور ان لوگوں نے ہی ارشد شریف کے قتل کا ذمہ دار وہ دونوں بھائی. اچھا, اور پولیس کو ناظرین آپ نے رانا ثناء اللہ کی گفتگو سنی. رانا ثناء اللہ کا کہنا تھا کہ ہم نے ٹی ایل پی پر پابندی لگائی ہے, اور ٹی ایل پی پر پابندی لگانے کا فیصلہ پنجاب حکومت کا ہے, اس کو وفاقی حکومت نے اپروو کیا ہے. مگر ناظرین کسی بھی جماعت پر پابندی لگانا یہ کوئی مسئلے کا حل نہیں. اصل میں غلط حکومت بھی تھی اور ٹی ایل پی بھی تھی, دونوں ہی غلط تھے. ٹی ایل پی کو چاہیے تھا کہ وہ اپنا احتجاج لاہور میں ریکارڈ کروا لیتے, اور حکومت کو چاہیے تھا کہ وہ, کیونکہ آپ کو پتہ ہے ریاست ماں جیسی ہوتی ہے, اور حکومت کو چاہیے تھا کہ ماں جیسا سلوک کرتے, ان کو سمجھاتے, ان کے ساتھ مذاکرات کرتے. اور دوسرے نمبر پہ رانا ثناء اللہ کا یہ کہنا کہ پی ٹی آئی کے اوپر ہم پابندی لگا دیں گے, یہ رانا ثناء اللہ خواب لے کر قبر میں چلے جائیں گے, مگر پی ٹی آئی کے اوپر پابندی نہیں لگا سکتے. پی ٹی آئی پاکستان کی اس ٹائم مقبول ترین جماعت ہے, اور عوام نے ووٹ بھی پی ٹی آئی کو دیا تھا. مگر بدقسمتی سے حکومت جو ہے نا وہ نون لیگ کی بن گئی, اور نون لیگ جو ہے فارم 47 کے ذریعے ہمارے اوپر مسلط ہو گئی. آج بھی کسی بچے سے آپ پوچھ لیں تو وہ یہی کہے گا کہ ہم نے ووٹ, ہمارے ماں باپ نے ووٹ پی ٹی آئی یا عمران خان کو دیا تھا. ناظرین جو جماعت 25 سیٹوں والی تھی آج وہ حکومت کر رہی ہے, اور جس جماعت کی اکثریت تھی وہ آج اپوزیشن ہے, اور اس کا اپوزیشن لیڈر بھی نہیں بننے دیا جا رہا. ناظرین یہ جو زیادتی ہے اس کا سلسلہ بند ہونا چاہیے, جس کو عوام ووٹ دیں اسی کی حکومت بننی چاہیے. کیونکہ اور پی ٹی آئی کو بھی چاہیے کہ وہ اداروں کے ساتھ جو ہے نا لڑائی نہ کریں, وہ ملک اور قوم کی خدمت کریں. عمران خان کو بھی چاہیے کہ وہ کوئی بھی بات کرتے ہیں وہ سوچ سمجھ کر کریں, جس میں وہ بات کریں جس میں ملک کا فائدہ ہے. کیونکہ کافی ایسی باتیں ہوتی ہیں جس کو ہمارا دشمن ملک جو ہے نا وہ کوٹ کرتا ہے اور وہ بہانہ بناتا ہے. ناظرین بدقسمتی سے پاکستان میں کتنی دفعہ مارشل لا چکی ہے, آج بھی جمہوریت کے نام پر ایک خاموش مارشل ہے, اور یہ مارشل جو ہے نا یہ ہمارے سیاستدانوں کی غلطیوں کی وجہ سے. آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو مسلم لیگ نون کے سربراہ ہیں جناب میاں نواز شریف صاحب, یہ ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگاتے تھے, مگر اچانک ان کو جو سمجھوتا کرنا پڑا اور ان کو ووٹ کو عزت دینی پڑی. آج ان کی بیٹی وزیر اعلیٰ ہے اور ان کا بھائی وزیر اعظم ہے. اصل میں یہ وزیر اعظم خود بننے کے لیے آئے تھے, مگر ان کے ساتھ بھی دھوکہ ہو گیا. دوسرے نمبر پہ ناظرین سویل افریدی کو ملاقات کیوں نہیں کرنے دی جا رہی؟ وہ پورے کے پی کے کا وزیر اعلیٰ ہے اور ان کا نمائندہ ہے. یہ لوگوں کے دلوں میں ایسے تو نفرت پڑتی ہے. ناظرین پیارے پاکستان میں جو بھی ہو وہ
پاکستانی کے لیے بہتر ہو. اور اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کریں. آپ کی محبت کا شکریہ.